रूबरू और मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर आसिम बुखारी। ये प्रोग्राम फलक प्रोडक्शन की जानिब से पेश किया जा रहा है। नाजरीन, रूबरू एक ऐसा अदबी प्रोग्राम है जो मुल्क के तूल अर्ज़ में बसने वाले मुख्तलिफ तख्लीक़कारों की बेशकीमत अफ़कार व एहसासात और ख़यालात को इंटरव्यू की शक्ल देकर नाजरीन की इल्मी प्यास बुझा रहा है। इस प्रोग्राम को मुख्तलिफ सेगमेंट में तकसीम किया गया है और हमारा आज का पहला सेगमेंट है शख्सियत का तारुफ़। नाजरीन, आज हमने आपके रूबरू एक ऐसी अदबी शख्सियत को दावत दी है जो ना सिर्फ शायर हैं बल्कि इस मुल्क के खूबसूरत अदीब भी हैं। इंतहाई मुनफरद लबो लहजे के शायर जिनका ये शेर तकरीबन ज़बान ज़द ख़ास आम है। हम आप अपने तमाशाई हैं, गनीमत है, कभी तो होते हैं इससे भी कम तमाशा। गुज़श्ता कई सालों से उनका कलाम बैनुल-अक़वामी अदबी उफ़क़ पर पूरी आबोताब के साथ ज़ौफ़िशा है। खामोशी बात करना चाहती है, ज़मीन, रावी से न्यागरा तक सफ़रनामा जैसी मुतअद्दिद अदबी तख्लीक़ात अवाम तक पहुँचाने वाली ये शख्सियत जनाब वाजिद अमीर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे मज़ाज? नाज़रीन, हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले सर, हम आपके इंतहाई ममनून हैं कि आपने अपनी शबाना रोज़ मसरूफियात से वक्त निकाल कर हमारी मुल्क की मशहूर वेबसाइट funwith.com के लिए एक एक्सक्लूसिव वीडियो रिकॉर्ड करवाया। अपनी इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में नाज़रीन को क्या बताना चाहेंगे? सबसे पहले तो मैं आप नौजवानों का बहुत मशहूर हूँ कि आपने मुझे याद किया और इंटरनेट चूँकि दुनिया में बहुत ज़्यादा अब लोगों की तवज्जो का मरकज़ है और आप उर्दू अदब को इस हवाले से मुतारिफ करवा रहे हैं, ये इंतहाई मुस्तहसन एहतराम है। अल्लाह ताला आपको इसकी हिम्मत और कामयाबी का जी फरमाइए। आप सर अपनी इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में क्या आपको का बचपन कहाँ गुजरा और मज़ीद जो है ना इस बारे में जो आप नाज़रीन से शेयर करना चाहिए? जी, इब्तदाई तालीम यही मोहल्ले में एक स्कूल था जहाँ पर मैंने हासिल की। उसके बाद चिश्तिया हाई स्कूल से मैट्रिक किया, फिर सिविल लाइन में मैं चला गया, इस्लामिक कॉलेज सिविल लाइन्स में। उसके बाद मुझे बैंक की जॉब मिल गई और मैं बैंक में चला गया। बैंक में मेरे 22-23 साल गुजरे। उसके बाद बैंक से गोल्डन हैंड शेक हो गया। उसके बाद मैंने अपना बिजनेस भी किया, लेकिन मैं ज़्यादातर पढ़ा रहा हूँ, बच्चों को तालीम दिया। राइट सर, तो सर आप किस बैंक से वाबस्ता है? यूनाइटेड बैंक से। यूनाइटेड बैंक से, राइट सर। सर ये कुछ आपको याद पड़ता है कि आपने पहला शेर कब कहा था? हाँ, मेरा ख्याल है कि गालिबन शायद 72 या 73 में पहला शेर था। राइट सर। ज़ाहिर है कि उस वक्त ये होश भी नहीं था कि क्या ये शायरी कहाँ तक लेके जाएगी, लेकिन इब्तिदा जब हुई थी। तो उस वक्त सर आप किस क्लास के तालिब थे? 10th 9th पहला शेर का। सर कुछ याद पड़ता है कि आपने क्या कहा था? पहला शेर आपको कौन सा? अब नहीं याद है, बहुत होगा भी तो सुनाऊंगा नहीं। अगर होगा फिर सुनाएंगे। राइट सर। सर ये बताइएगा कि उसके बाद आपने से मुसलसल शायरी का? हाँ, नहीं, एक शायरी का एक मुख्तलिफ अदवार आते हैं। राइट सर। कभी उसमें तात्तुर पैदा हो जाता है, बल्कि खुद भी इंसान को मालूम नहीं होता कि वो शायरी कर रहा है, ये किसी गिनती में है, किसी हिसाब में है। फिर बहुत अरसे के बाद उसे ये इदराक होता है कि ये चीज़ जो मैं कह रहा हूँ ये शायरी। सर ये नौजवानों में आमतौर पर ये मशहूर है कि शायर वो बनता है जिसको कहीं ना कोई ज़िंदगी में इश्क हुआ हो, इश्क का कोई रोग लगा हो। तो सर ये बताइएगा कि क्या ये शायरी के लिए ज़रूरी है या इसके अलावा भी इंसान शायर हो सकता है? नहीं, इश्क से मुराद अगर लोग ये लेते हैं कि स्पेसिफिकली एक ख़ास किस्म की मोहब्बत और जो टीन लड़के लड़कियों में होती है, तो एक लिहाज से आप उसको कह सकते हैं, लेकिन असल चीज़ होती है दिल में मोहब्बत जागना, हमदर्दी जागना, लोगों के लिए मोहब्बत पैदा होना। ये शायर की शायरी की इब्तदाई कह सकते हैं। राइट। तो सर आप इस तरीके से गुजरे? अच्छा राइट। सर इस वक्त शायरों की मुख्तलिफ क्लासिफिकेशन हो गई है कि ये जो है ना तरक्की पसंद शुअरा हैं या दूसरे हैं।
تو آپ اس حوالے سے اپنے آپ کو کس تحریک کے ساتھ وابستہ کرتے ہیں؟ نہیں، میں ترقی پسند شاعری کو بالکل نظر انداز نہیں کر سکتا. شاعری نظر انداز میں یہ مانتا ہوں کہ ترقی پسند شاعری میں اردو شاعری پہ بہت زیادہ گہرے اثرات چھوڑے ہیں، لیکن میں شاعری میں کسی نعرے کا قائل نہیں. بس سر، شاعری میں آپ کے عہد ماضی میں شاعروں کی بہت لمبی فہرست ہے اور آپ کے عہد حال میں بھی بہت لمبی فہرست ہے، تو آپ کو ماضی اور حال میں کن کن شاعراں نے زیادہ متاثر کیا؟ بہت لوگ ہیں. شاعر نہیں انسپائر کرتا، شاعری کرتی ہے. رائٹ سر. مجھے شاعری کرتی ہے. شاعر کو اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی کو کوئی کسی کا ایک شعر شاعر زندگی. رائٹ سر. تو یہ فرمائیے گا کہ کون سے شعراء کو اس دور کے اندر آپ نمائندہ شاعر کہہ سکتے ہیں کہ جو اس عہد کا نمائندہ شاعر ہے؟ بہت سے شعراء اکرام ہیں. کوئی بھی آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ اس وقت بہت بڑا کوئی شاعر موجود ہے. بہت سے شاعر ہیں جو اس دور کی نمائندگی کر رہے ہیں. سب اپنی اپنی جگہ پر خوبصورت ہیں، اچھا لکھتے ہیں. رائٹ سر. سر، آپ نے کیا کبھی مزاحیہ شاعری بھی کی؟ نہیں، مزاحیہ شاعری ضرورت محسوس نہیں. ضرورت محسوس. رائٹ سر. سر یہ بتائیے گا کہ اگر آپ شاعر نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ شاعر نہ ہوتا تو کچھ بھی نہ ہوتا. سر، یہ آپ نے بے شمار مشاعروں میں شرکت کی ہے، آپ نے پاکستان کے اندر بھی مشاعرے پڑھے ہیں، پاکستان سے باہر بھی پڑھے ہیں. یہ فرمائیے گا کہ آپ مشاعروں کو شاعری کا انسٹیٹیوشن سمجھتے ہیں کہ اس نے اس کو فائدہ پہنچایا شاعری کو، یا مشاعروں سے شاعری کو نقصان پہنچتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ مشاعرہ شاعری کے ترویج کے لیے ایک انتہائی اہم ادارہ ہے، اور مشاعرے کو قائم رہنا چاہیے، مشاعرے ہوتے رہنا چاہیے کہ ہمارا تہذیبی ہمارا کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے ایک بہترین ادارہ ہے، اور اسے جاری رہنا چاہیے. سر، آپ کی شاعری کی 3 کتابیں شائع ہو چکی ہیں، 4تھی شائع ہونے والی ہے، تو آپ کی شاعری کا بنیادی موضوع کیا رہا؟ بنیادی موضوع تو ایسا شاعری میں نہیں ہوتا. بات ہوتی ہے انسانیت کی بھلائی، بات ہوتی ہے آپس میں محبت تقسیم کرنا، بات ہوتی ہے دنیا کو برائی سے بچنے کے لیے، اور جو ہماری ٹریڈیشنل ہماری ویلیوز ہیں، ہماری ترجیحات کیا ہیں، ہمیں اس میں کلیئر کرنا. شاعر کا یہ کام ہے کہ وہ کلیئر کرے کہ ہماری ترجیحات کیا ہونی چاہیے اور اس وقت ہماری ترجیحات کیا ہیں. سر، آپ کے خیال میں ایک عام آدمی جو ہے اس کے لیے ادب کی کیا اہمیت ہے؟ ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں. ادب جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ نام ہی ادب ہے، تو انسان کو سکھاتا ہے زندگی کرنے کا صحیح ڈھنگ سکھاتا ہے، اور اپنی زندگی کو آسان کرنا اور دوسروں کی زندگی میں مشکلات نہ پیدا کرنے کا کرینہ سکھاتا ہے. سر، تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک عام آدمی کے لیے ادب اتنا ہی ضروری ہے جتنا شعراء یا ادیبوں کے لیے؟ جی ہاں، یہ ہم شاعری صرف اپنے لیے تو نہیں کر رہے ہیں، ہم تو سب لوگوں کے لیے کر رہے ہیں. اس لیے ادب جو لوگ ادب سے اٹیچ ہوتے ہیں اور لٹریچر سے اٹیچ ہوتے ہیں، منسلک ہوتے ہیں، وہ اپنی زندگی میں مثبت تبدیلی لا سکتے ہیں. رائٹ سر. یہ بتائیے گا کہ آج کل آپ تو ہم سے بہتر جانتے ہیں کہ بہت ساری کتابیں ہیں، بہت سارے شعراء ہیں، مارکیٹ میں بھرمار لگی ہوئی شاعروں کی کتابوں کی، تو اس میں جو فنی حوالے سے ہے آپ مطمئن ہیں کہ